बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वॉइस पाकिस्तान के कराची स्टूडियो से आप देख रहे हैं दूसरा रुख। मैं हूं सुमैया खुर्शीद और मेरे साथ सीनियर एंकर पर्सन मौजूद हैं सुभान खुसर। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में जिक्र करेंगे कि ये आखिर हैकर है कौन और अब इसने इमरान खान के मुतालिक क्या ट्वीट किया और फिर डिलीट कर दिया। तो सर, ये आखिर है कौन हैकर, और कल जो उसने ट्वीट की है इमरान खान और जर्नल के हवाले से, फिर उसके बाद उन ट्वीट को डिलीट कर दिया, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे, किस तरह देख रहे हैं आप इस सारी सिचुएशन को? देखें, सबसे पहले तो ये है कौन, तो ये तो वफाकी हुकूमत का ही काम है जो वो पता करें कि आखिर है कौन, कहाँ से ये बैठ के ट्वीट कर रहा है। ये जब वो खुद ही बताएंगे तो ये सब चीज़ें सामने आ जाएंगी। लेकिन कल जो उसने ट्वीट करके जो डिलीट किया है वो इंतहाई ख़तरनाक ट्वीट से वो बता रहे हैं, जो उसने बातें उसमें की हैं, जो लिखी थी, फिर बाद में वो डिलीट कर दी। उसने ट्वीट जो कल किया उसमें ये कह रहा है कि मोटरवे पर इमरान खान साहब, एक जर्नल और एक अतर मिनल्ला, ये 3 लोग गाड़ी में सवार थे और उसमें ये प्लानिंग बनी कि धरने के दौरान या लॉन्ग मार्च के दौरान इस्लामाबाद के हसास इदारों के दफ्तर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो हमला करेंगे और उसके अलावा मुख्तलिफ जो सियासी रहनुमा हैं उनके घरों पर भी हमले किए जाएंगे। और अगर जब इमरान खान का इन सारे मामले पर जब मुकदमे अगर हुकूमत ने बनाए तो अतर मिनल्ला वो मुकदमे सियासी बुनियादों पर सियासी रंग देकर उस सारे मामले को ख़त्म कर देंगे, उनको रिलीफ देंगे। और अगर उसमें यह भी कहा गया कि अगर इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई तो इमरान खान साहब को इस्लामाबाद के एक सरकारी इमारत में पनाह दी जाएगी। अब देखिए, ये इंतहाई जो बात है वो हसास बात है। अगर जैसे कि इससे पहले भी हैकर ने जो जिक्र किया था, इस हैकर की बात को वज़न इसलिए अब मिलना शुरू हुआ है कि इससे पहले जब उन्होंने बशीर मेमन के मुतालिक कहा कि उन्हें पीएम हाउस के वाशरूम में बंद कर दिया गया था, वज़ीर-ए-आज़म से उनकी तलख कलामी हुई, तो बशीर मेमन साहब ने खुद सामने आकर उस बात को ऑन किया, उस बात को कबूल किया कि वाकई इस तरह सब हुआ था। उस बात के बाद अब इस हैकर की बात को अहमियत मिलना शुरू हुई और मैं भी इसी वजह से इस बात को बैठ के पब्लिक की बात इसलिए कर रहा हूँ कि उससे पहले अगर उसकी बात झूठी साबित होती तो शायद मैं उसकी बात को, उसकी ट्वीट को अहमियत नहीं देता और अब इस मौजू पे इस प्रोग्राम में बात नहीं कर रहा होता। देखिए, सबसे पहले तो हमें अब ये देखना है कि उसने जो इशारे दिए हैं, 4 चीज़ों के इशारे दिए हैं। एक तो ये दिया है कि हसास इदारे के दफ्तर पर हमला कारकुन करेंगे। ये हसास दफ्तर आखिर है कौन सा, इस पे करेंगे, इसे डीकोड करेंगे कि ये है कौन सा। उसके अलावा सियासतदानों के घरों पर हमले किए जाएंगे। आखिर ये कौन से सियासतदान हैं जिनके घरों पर हमले करने का प्लान बना जा रहा था। उसके अलावा इमरान खान अगर गिरफ्तार करने की कोशिश की गई तो उन्हें जो है ना सरकारी इमारत में छुपाया जाएगा। इस पे इसको डीकोड करेंगे कि ये सरकारी इमारत है कौन सी जगह पे छुपाने का प्लान है। उसके अलावा ये जर्नल कौन है जिसका जिक्र कर रहे हैं, और एक चीज़ उसमें एक किरदार, इसमें 4 के लेकिन 5 चीज़ें हैं। अतर मिनल्ला साहब ये कौन है, इन सारे उसको डीकोड करेंगे। शुरू करते हैं कि हसास जो इदारे का दफ्तर है ये कौन सा है, किस तरफ इशारा दिया जा रहा है। देखें, मेरे नहीं ख्याल के इसका इशारा, ये आसान सी बात है जो मुझे लगता है कि जाहिर सी बात है क्योंकि ISI पर सियासत में इन्वॉल्व होने के मुख्तलिफ मामला हैं, तो ये जो उसको कहा जा रहा है ये ISI के दफ्तर के तरफ इशारा दिया जा रहा था, उसकी तरफ ये जो साजिश थी, जिसको बनाया जा रहा था, साजिश जो प्लान किया जा रहा था, वो उनका इशारा उसी तरफ है। उसके अलावा सियासतदानों के घरों की बात की गई। देखें, बिलावल भुट्टो जरदारी का घर है वहाँ पर, बिलावल हाउस। इस तरह मुस्लिम लीग नून वालों के हैं, मुख्तलिफ जो रहनुमा हैं पाकिस्तान के, मौलाना फजल रहमान का घर है। इसके अलावा मुस्लिम लीग के दर्जनों से रहनुमा हैं जिनके घर हैं वहाँ पर। उसके अलावा JUI के, जैसे मैंने मौलाना फजल रहमान का जिक्र किया, उनका घर है। उसके अलावा बहुत सारे और भी रहनुमा हैं मुख्तलिफ जमातों के, उनके वहाँ पर घर मौजूद हैं, उनके हेड ऑफिस मौजूद हैं। जैसे मुस्लिम लीग नून का हेड ऑफिस भी वहाँ पर है, तो ये इशारा उनकी तरफ, जाहिर सी बात है उनकी तरफ ही है। तो उसके अलावा अब अहम सवाल जो इसमें है वो ये है कि सरकारी इमारत कौन सी है जहां पर इमरान खान को छुपाने का प्लान बनाया जा रहा है। देखिए, वहां पर KPK में इमरान खान की हुकूमत है, एक तो वहां पर KPK हाउस है। जाहिर बात है किसी सरकारी दफ्तर में तो नहीं छुपाएंगे, सरकारी इमारत का मतलब है जहाँ रिहाइश का बंदोबस्त भी हो, सारा सिस्टम हो। तो एक तो KPK हाउस है क्योंकि KPK में इमरान खान की हुकूमत है। दूसरा पंजाब हाउस है क्योंकि पंजाब में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, उनकी जो मुश्तरका है परवेज़ इलाही के साथ, तो वो पंजाब हाउस है। उसके अलावा जो अहम और जगह है वो ऐवान सदर है।
ایوان صدر میں عارف علوی صاحب کا بھی تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے. تو ایوان صدر جو مجھے لگتا ہے کیونکہ KPK ہاؤس سے اور پنجاب ہاؤس سے زیادہ جو سیف جگہ ہے وہ ہے ایوان صدر. تو عمران خان کو جو چھپانے کا جو پلان تھا کہ سرکاری جگہ، وہ سرکاری عمارت ایوان صدر ہے جہاں پر یہ سارا جو پلان کیا جا جو سازش بنائی جا رہی تھی. اب آتے ہیں اس کے بعد اطہر من اللہ یہ کون ہے؟ اب میرے خیال میں اطہر من اللہ ٹائپ کا کوئی اس طرح نہ کوئی جرنل ہے، میری جو معلومات ہے مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کا کوئی ہے. تو ایک اطہر من اللہ صاحب ہیں جو ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، تو وہ تو مجھے نہیں لگتے کہ اس طرح کی کوئی سازشوں میں انوالو ہوں. لیکن اب ہیکر نے کہا ہے تو ہیکر کی بات، کیونکہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس نے جو پہلے ٹویٹ جو چیزیں کی ہیں وہ ساری چیزیں سامنے آئی ہیں تو وہ درست ثابت ہیں. بشیر میمن نے کہا. اب یہ سوال ہے کہ کیونکہ معاملہ بھی اس کے ساتھ کورٹ کے ساتھ جڑا ہوا ہے نا، کہ وہ کہتے ہیں کہ جب کیس ہوں گے تو پھر اطہر من اللہ جو ہے نا انہیں ریلیف دیں گے اور کیس سارے ختم کر دیں گے. تو ظاہر سی بات لگتا تو ایسا ہی ہے. اب کہہ نہیں سکتے کچھ وقت سے پہلے، لیکن زیادہ تر یہی لگتا ہے کہ یہی ہے. اور کوئی اس طرح کا اسی نام کا کوئی بندہ اور نہیں ہے، جوڈیشری میں بھی نہیں ہے اور کوئی جرنل بھی اس نام کا نہیں ہے. تو اس کے بعد اور یہ سوال ابھی ابھرتا ہے کہ وہ جرنل کون تھا گاڑی میں. ظاہر سی بات ہے مجھے جو لگتا ہے وہ جرنل ایک ہی ہے جو عمران خان کے ساتھ سارے اس معاملے میں انوالو، جن پہ الزام آتے رہے عمران خان کے فالوورز کی جانب سے بھی، عمران خان کے اپنی جانب سے بھی، اور ان کے جو سارے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس ہیں ان پہ جس کو پروموٹ کیا جاتا ہے، جس کی تعریفیں کی جاتی ہیں. تو لگتا ہیکر کی بات سے یہی ہے کہ جنرل بھی وہی ہے. لیکن یہ وہ جنرل ہے جس نے بیٹھ کر، جس نے یہ خواہش کی امید ہے، اس کو خواہش تھی کہ میں یہ جو سارا پلان کروں گا تو میں ہی پھر عمران خان کو دوبارہ مجھے ہی آرمی چیف لگائیں گے اور ہم بیٹھ کے پھر وہ وزیر اعظم ہوں گے. سنہرے جسے خواب کہتے ہیں، وہ خواب دیکھے تھے کہ ہم ساتھ وہ وزیر اعظم بنیں گے اور میں آرمی چیف بنوں گا. تو لگتا ہے وہی ہے کہ یہ جنرل وہی ہے، کیونکہ لوگوں کو زیادہ پتہ ہے، نام لینے کی میرے خیال میں ضرورت نہیں ہے کہ وہ جنرل کون سا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں اب عمران خان صاحب کے جو اس طرح کی جو چیزیں سامنے زیادہ سپیڈ سے آنا شروع ہو گئی ہیں. ویسے ٹویٹر ہیکر نے تو بہت ساری چیزیں کہیں کہ ان کی جو بیگم ہیں، جو ان کی مسز ہیں، ان کے لیے بھی وہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ان کی بھی بہت ساری آڈیوز ہیں، وہ بھی مارکیٹ میں لاؤں گا. لیکن اب جو اس نے کل جو ٹویٹ رکھا اس کے بعد وہ ڈیلیٹ کر دیا، تو اس نے یہ حیرت انگیز جو انکشاف ہے، یہ انتہائی خطرناک انکشاف کیے ہیں. اب جیسے میں نے تھوڑی دیر پہلے بھی کہا تھا کہ اس کی بات پہ اس کو ڈسکس ہم اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ اتنا حساس معاملہ ہے، ہم نہیں کرتے ڈسکس. کیونکہ اگر اس کی وہ بات سچ ثابت نہ ہوتی، اس سے پہلے جو اس نے کہی بشیر میمن کے متعلق کہی، یا اس سے پہلے اس نے جو کہا کہ میں فلاں چیز مارکیٹ میں لا رہا ہوں، عمران خان کے آڈیوز تھی جو سائفر کے متعلق تھی، تو وہ بھی چیزیں مارکیٹ میں آئیں. تو اب اس کی بات پہ اعتبار کیا جا سکتا ہے، یہ سچ سمجھا جا سکتا ہے کہ وہ جو کہہ رہا ہے کہ وہ ٹھیک ہوگا، اس کے بعد کچھ نہ کچھ ہوگا. اب وہ اس چیز کو اوپن کرتے ہیں یا نہیں کرتے وہ بات کی بات ہے. لیکن اب اس طرح کی جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو یہ انتہائی خطرناک صورتحال ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ وفاقی ادارے، حساس ادارے اس سارے معاملے پر کیا ایکشن لیتے ہیں اور کیا کرتے ہیں. لیکن یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں یہ انتہائی خطرناک ہے. جی بالکل، انتہائی حساس موضوع ہے اور حساس معلومات ہے. ہیکر کون ہے؟ لیکن یہ حیرت ہے کہ ہیکر کے پاس بہت کچھ ہے ضرور، کیونکہ یہ کنفرمیشن اب مل رہی ہے. آج کے پروگرام سے اجازت دیں، کل کسی اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. اس جیسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے وائس پاکستان کو سبسکرائب کریں. دوسرا رخ سے سمیہ خورشید کو اجازت دیں. اللہ حافظ.